अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमामी अहबाब, मेरे सुनने वाले, मेरे देखने वाले, आपकी खिदमत में आज़ाना सलाम अर्ज़ है। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक का नजराना पेश कर लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व नबिय्यना व मौलाना मुहम्मद मादिनिल जुद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लिमु अलैहि। सूरह मुज़म्मिल शरीफ के फ़वाइद, सूरह मुज़म्मिल शरीफ के फ़ज़ाइल और इसके ख़वास, इसके मुताल्लिक़ कुछ वज़ाइफ जो मैंने पहले अर्ज़ किए और कुछ वज़ाइफ इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जो हम वक्फ़े वक्फ़े से सुनेंगे, तो आपने इंतहाई तवज्जो से इन तमाम अमाल को, इन तमाम सिलसिलों को, इन तमाम वीडियोज़ को शुरू से आखिर तक तवज्जो से सुनना है कि आपका अगर कोई भी मकसद है, आपकी कोई भी हाजत है, तो वो सूरह मुज़म्मिल शरीफ के अमल से आपकी पूरी हो। इस मकसद के लिए आपने इस वीडियो को तवज्जो के साथ देखना है और सवाब जारिया की नीयत से दीगर अबाब तक भी इसको आपने पहुँचाना है। क़ज़ाए हाजात और मकबूलियत दुआ, इसके लिए आप मुख्तलिफ़ अमाल करते होंगे, वज़ाइफ करते होंगे और आप ये समझते होंगे कि एक अरसा हो चुका है कि हमारी हाजात नहीं पूरी हो रही। एक अरसा हो चुका है कि हम दुआ करते हैं लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं होती। तो सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि अगर आप दुआ करते हैं तो आपको चाहिए कि दुआ को यकीन कामिल के साथ करें, मुकम्मल यकीन के साथ करें और किबला रूह हो के बैठें, बावुज़ू होकर बैठें और अपने माल को हलाल बनाएं, रिज़्क़ हलाल कमाएं। अगर आप रिज़्क़ हलाल कमाएंगे तो आपकी हर दुआ कबूल होगी। और अगर आप अपनी हाजात को कबूल करवाना चाहते हैं, अपनी हाजात को पूरा करना चाहते हैं, तो जो अमाल आपको बताए जाएं, इन अमाल को आप इखलास के साथ, मोहब्बत के साथ, तवज्जो के साथ, 5 नमाज़ों की पाबंदी के साथ पढ़ें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपको बेशुमार बरकतें और फ़ज़ाइल हासिल होंगे। अब हम ज़िक्र करेंगे कि जब हमें कोई मुश्किल दरपेश हो, कोई हाजत हो, हमारा कोई ऐसा शख्स कि जो घर से गायब हो, एक अरसा हो चुका है और उसका कोई अता पता ना हो कि वो कहाँ पर है, वो बैरूनी मुल्क गया और गुम हो गया और नहीं मिल रहा, या वो अपने शहर के अंदर ही कहीं पर खो गया है और उससे किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं है और घर वाले अहबाब परेशान हैं। तो ऐसे लोगों के लिए आज का वजीफ़ा इंतहाई ख़ास वजीफ़ा है, इसलिए आपने इस वीडियो को तवज्जो के साथ सुनना है। और चूँकि हाजात बहुत सारी हो सकती हैं, रिश्तों के हवाले से इंसान की हाजत हो सकती है कि इंसान का रिश्ता हो जाए, या रिश्तों में जो रुकावट है वो दूर हो जाए, या अज़दवाजी जो ताल्लुकात हैं जो ख़राब हैं वो दुरुस्त हो जाए, या वो दुआएं जो एक अरसा से आपकी कबूल नहीं हो रही वो दुआएं कबूल हो जाएं। ये तमाम नियतें अपने दिल में रखें, ये तमाम हाजात अपने दिल में रखें और इस वजीफ़े को आप तवज्जो से सुने और इसको करने की कोशिश करें। वजीफ़ा में अर्ज़ करता हूँ कि जब भी कोई हाजत दरपेश हो तो आपने रात को 12 रकत नमाज तहज्जुद पढ़नी है। जी हाँ, तहज्जुद में आप 8 रकत भी पढ़ सकते हैं और 12 रकत आपने पढ़नी है, क्योंकि आपने ये अमल करना है। और हर रकत में आपने सूरह फातिहा के बाद सूरह फातिहा आपने पढ़ ली, इसके बाद आपने सूरह मुज़म्मिल शरीफ को एक बार पढ़ना है। एक बार पढ़ लिया आपने, आप जब नमाज से फारिग हो चुके, अब आप सूरह मुज़म्मिल शरीफ आपने एक बार पढ़ ली सूरह फातिहा के बाद, अब आप नमाज से फारिग हो चुके। अब आपने क्या करना है कि आपने 5 तस्बीहां, यानी कि 100 दानों वाली 5 तस्बीहां आपने पढ़नी है। उसके ऊपर क्या पढ़ना है, आपने इस्तिग़फ़ार पढ़ना है, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। और इसी तरह आपने 5 तस्बीहां 500 बार, यानी कि आपने तीसरा कलमा पढ़ना है। जी हाँ, तीसरे कलमे को भी आपने 500 बार पढ़ना है। और फिर आपने 500 बार ही, यानी कि 5 तस्बीहां 100 दानों वाली, आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपकी जो हाजत है आपने उसके लिए दुआ करनी है। चंद रोज तक आप जब ये अमल करेंगे तो इंशाअल्लाहुल करीम दुआ भी कबूल होगी और हाजत भी पूरी होगी। अगर हमेशा इस पर मदावमत करेंगे, यानी कि इसको हमेशा आप पढ़ते रहेंगे, तो अजीबो गरीब इसके फ़वाइद आपको हासिल होंगे कि आप सोच भी नहीं सकते
کہ سورہ مزمل شریف کتنی فضیلتوں اور کتنی رحمتوں والی یہ صورت ہے، اور اس کے اندر کتنے راز پوشیدہ ہیں۔ آپ کے ہر مسئلے کا حل کے لیے سورہ مزمل شریف ایک بہترین عمل ہے۔ آپ اپنی نیتوں کو دل میں حاضر رکھتے ہوئے اس بتائے ہوئے طریقہ کار کے مطابق آپ عمل کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو اس کے کثیر فوائد حاصل ہوں گے۔ اب کچھ معاملات ہوتے ہیں قدرتی، کچھ معاملات ہوتے ہیں روحانی۔ اگر قدرتی معاملات آپ کے رکے ہوئے ہیں، مثال کے طور پر اب آپ کی شادی کا مسئلہ ہے وہ رکا ہوا ہے، مثال کے طور پر اب آپ کی اولاد میں کوئی بندش نہیں ہے، کوئی میڈیکلی مسئلہ نہیں ہے، قدرتی مسئلہ ہے۔ اب یہ قدرتی معاملات کس وجہ سے ہوتے ہیں کہ جب ہم اپنے اعمال کے اندر سستی کرتے ہیں، جب ہم نمازوں کی پابندی نہیں کرتے، جب ہم نمازیں تو پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن ٹھیک طریقہ کار سے نہیں پڑھ رہے ہوتے، ہمیں وضو کرنے کا بھی طریقہ نہیں آتا، یا ہم رزق کے حرام کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، یا ہم کسی برائی کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں انسان کے جو قدرتی معاملات ہوتے ہیں وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، یعنی کہ کوئی اس میں جادو کا عمل دخل نہیں ہوتا، وہ قدرتی رکاوٹیں آپ کی بننا شروع ہو جاتی ہیں، اور قدرتی معاملات اس وقت ہی انسان کے حل ہوتے ہیں کہ جب وہ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ اور استغفار کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرتا ہے، کیونکہ ہمارے اعمال ایسے ہیں کہ ہم جب وہ اعمال کرتے ہیں تو اللہ عز و جل ناراض ہو جاتا ہے۔ تو اللہ عز و جل کو راضی کرنے کے لیے، اللہ عز و جل کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے جب ہم اپنی نماز کو درست کریں گے، اپنے اعمال کو درست کریں گے، اور عشاء کی نماز کے بعد 300 بار استغفار کریں گے اللہ عز و جل کے ہاں، اور اپنے جو بھی معاملات ہیں پیش کر دیں گے، انشاءاللہ عز و جل آپ کے یہ جو قدرتی معاملات ہیں یہ بھی درست ہو جائیں گے۔ یہ میں نے اس لیے عرض کیا کہ بعض لوگ ہم سے روحانی علاج کرواتے ہیں، اور روحانی علاج کرنے کے بعد بھی ان کے معاملات درست نہیں ہوتے، اور وہ ہم سے گلہ کرتے ہیں کہ ہم نے آپ سے علاج بھی کروایا لیکن ہمارے روحانی معاملات وہیں کے وہیں ہیں۔ تو اس میں مسٹیک جو ہوتی ہے وہ ہماری نہیں ہوتی، ہم نے تو جو عمل ہوتا ہے قرآن اور حدیث کے مطابق، جیسے ہم نے عرض کیا ہوتا ہے کہ ہم آپ کے لیے عمل کریں گے، وظیفہ کریں گے، وہ تو ہم کر دیتے ہیں، ہم قدرتی رکاوٹ کو ہم ختم نہیں کر سکتے۔ قدرتی رکاوٹیں اس وقت ہی ختم ہوں گی جب آپ کے اپنے معاملات درست ہوں گے۔ جی ہاں، تو آپ یہ تمام وظائف، تمام اعمال بھی کیجئے اور اپنے معاملات کو بھی درست کیجئے، خصوصاً رزق حلال کے اوپر آپ توجہ دیجئے کہ آپ کے مال کے اندر اگر ذرا برابر بھی رزق حرام آ گیا تو آپ کے معاملات رک جائیں گے، آگے نہیں چل پائیں گے۔ اللہ عز و جل سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جو کچھ بیان کیا اس کے اوپر ہمیں خود بھی عمل کرنے اور ثواب جاریہ کی نیت سے دیگر احباب تک اس کو پہنچانے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اگر آپ اپنے روحانی معاملات کے حل کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، بعض لوگ خود استخارہ نہیں کر پاتے، استخارہ ویسے تو خود ہی کرنا چاہیے، سنت استخارہ خود کرنا چاہیے، تو لیکن بعض احباب جو ہے نا وہ استخارے میں چونکہ وہ ان کی توجہ ٹھیک طریقے سے اپنے استخارے کے اوپر مرکوز نہیں ہوتی، اس وجہ سے ان کو کوئی صحیح اشارہ نہیں ملتا۔ اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں، رشتوں میں بندش ہے، اولاد میں بندش ہے، کاروبار میں بندش ہے، تو آپ استخارہ کروائیے۔ نمبرز آپ کے سامنے ظاہر ہو رہے ہیں، آپ ان نمبرز کو نوٹ کر لیجئے۔ اور یہ ہے کہ کارڈ کا عمل ایک بہترین عمل، روحانیت کی دنیا کا ایک بہترین عمل کہ جس کا کوئی ری ایکشن نہیں آتا، آپ ایزیلی کارڈ کا عمل اگر کروائیں گے تو آپ کے جو بھی رکاوٹیں ہیں جادو کی وجہ سے، بندشوں کی وجہ سے، انشاءاللہ عز و جل وہ بھی درست ہو جائیں گی۔ اللہ عز و جل سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جو بیان کیا اس کو ثواب جاریہ کی نیت سے آگے پہنچانے کی سعادت نصیب فرمائے۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹس ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار بھی کیجئے کہ آپ کو کس قسم کا وظیفہ درکار ہے۔ انشاءاللہ عز و جل جو بھی آپ کو وظیفہ، جو بھی آپ کو حاجت ہوگی اس کے مطابق ہم ویڈیو بنا کر آپ کے سامنے پیش کر دیں گے۔ اللہ عز و جل ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔